अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भी मौजूद फकर में खुशामदीद। जनाब अमरीकी रुकने कांग्रेस एक मरतबा फिर इमरान खान की रिहाई के लिए ना सिर्फ बेकरार हो गए हैं बल्कि उन्होंने नए वजीर खारजा मार्क रूबियो के नाम पर एक खत भी तहरीर कर दिया है। और इस खत के अंदर जनाब अमरीकी रुकने कांग्रेस का यह कहना है कि अगर आपने पाक अमरीका ताल्लुकात को बचाना है तो फिर इमरान खान को जेल से बाहर लाना है। इसका मतलब यह है कि अमरीका ने बाज़ाब्ता तौर पर इमरान खान को ना सिर्फ अपना असासा करार दे दिया है बल्कि अपने असासे को बचाने के लिए सरगर्म होने का इशारा भी दे दिया है। और मार्क रूबियो के नाम लिखे गए खत में अमरीकी रुकने कांग्रेस ने इस बात का जिक्र भी किया है कि इमरान खान के पहले दौरे इक्तदार में उनके आपके साथ बहुत ही ज्यादा अच्छे और दरीना ताल्लुकात डेवलप हो गए थे, लिहाजा अब उन ताल्लुकात का तकाजा है कि आप जनाब इमरान खान को जेल से बाहर लाने के लिए हुकूमत वक्त के ऊपर दबाव डालें। यह खत किसने तहरीर किया, क्यों तहरीर किया और क्या इस खत के जरिए हुकूमत पाकिस्तान पर अमरीका अपना असर और रसूख इस्तेमाल करते हुए इमरान खान को जेल से बाहर निकालने में कामयाब हो पाएगा? दैट्स $1 मिलियन क्वेश्चन। क्या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और ख़ास तौर पर जनाब हाफिज जी अमरीका के इस दबाव को कबूल करेंगे या इसको मुस्तरद कर देंगे? और इस दबाव को मुस्तरद करने के लिए क्या अमरीका की नाराज़गी को मोल लेने के लिए हाफिज साहब तैयार होंगे? $1 मिलियन क्वेश्चन। और क्या इमरान खान जेल से बाहर निकलकर रियासत पाकिस्तान के लिए एक खतरे के तौर पर सामने आएंगे? यह सवाल भी बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल है। इन तमाम सवालात का जरा जायजा लेते हैं, लेकिन उससे पहले एक और ब्रेकिंग न्यूज को आपकी खिदमत में पेश करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आज ईवान सदर के अंदर चंद वज़रा हल्फ लेने जा रहे हैं और इसके हवाले से ये खबर गर्म है कि जनाब पाकिस्तान की वफाकी काबीना आज उसमें तोसी होने जा रही है और इस हवाले से चंद वज़रा के नाम और उनके महकमे का इशारा भी सामने आ रहा है। लेकिन सबसे ज़्यादा हैरान कुन बात यह है कि ईवान सदर ने इस बात की तस्दीक तो कर दी है कि आज वज़रा की हल्फ बर्दारी के लिए ईवान वज़ीर आज़म यानी वज़ीर आज़म ऑफिस की तरफ से इंडिकेशंस मौसूल हो गई हैं ईवान सदर को, लेकिन नामजद वज़रा के लिए किसी तरह की कोई समरी ईवान सदर को अभी तक मौसूल ही नहीं हुई। उस समरी के अंदर ना तो नामजद वज़रा के नामों का जिक्र किया गया है और ना ही उनके पोर्टफोलियोज के हवाले से किसी तरह का कोई इशारा दिया गया है। इसका मतलब यह है कि काबीना में तोसी तो होगी, लेकिन अभी तक वज़रा के नामों के लिए कहीं से मंजूरी का इंतजार है और जब तक वो मंजूरी नहीं आएगी उस वक्त तक ये हल्फ बर्दारी नहीं होगी। और मेरा इशारा और मेरा ख्याल ये है कि इस सारे अमल के दौरान एक खबर जो इस वक्त जिस तरह मैंने आपको बताया कि वज़रा की हल्फ बर्दारी के लिए खबर मौजूद है, उसमें एक वजीर का नाम शामिल है और नामजद वजीरों में यानी जो अभी तक खबरें चल रही हैं उसमें तलाल चौधरी साहब का नाम शामिल है। और तलाल चौधरी साहब को मुझे ऐसे लगता है कि इशारों के मुताबिक उनको अमूर दाखिला का वजीर ममलिकत बनाया जा रहा है और इस वक्त वजीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी साहब और मोहसिन नकवी साहब के नायब के तौर पर तलाल चौधरी का आना इनफैक्ट ये नवाज शरीफ साहब का एक नामजद वजीर है जो वहां पर आने जा रहा है और जो मोहसिन नकवी साहब हैं उनके इख्तियारात में कमी का इशारा है, जो कि मुझे नहीं लगता कि ये जो है ना मोहसिन नकवी साहब के हवाले से इस्टेब्लिशमेंट किसी भी तौर पर कंप्रोमाइज करेगी। जो अभी तक नामों का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान नहीं किया गया, नामों की समरी अभी तक ईवान सदर नहीं भिजवाई गई, तो मुझे ऐसे लगता है कि इसी एक नुक्ते पर डेडलॉक मौजूद है कि क्या तलाल चौधरी साहब का पोर्टफोलियो चेंज किया जाएगा, क्या तलाल चौधरी साहब जो हैं अमूर दाखिला के वजीर ममलिकत के तौर पर हल्फ उठाएंगे और क्या मोहसिन नकवी साहब के साथ उनको शरीके इक़्तिदार किया जाएगा। इसकी अभी तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उस वक्त तक इसकी मंजूरी नहीं आई और जब तक ये मंजूरी नहीं आएगी वज़रा की हल्फ बर्दारी के लिए किसी तरह की कोई पेशरफ्त भी हमारे सामने नहीं आएगी। अब तक की इतलात के मुताबिक जो वफाकी काबीना में
توسیع کے لیے نام سامنے آئے ہیں۔ ان میں مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی حنیف عباسی، طارق فضل چودھری اور طلال چودھری کے نام سامنے آئے ہیں۔ ایم کیو ایم پاکستان سے رکن قومی اسمبلی مصطفیٰ کمال کو بھی وزراء کی لسٹ میں شامل کیا گیا ہے۔ بیرسٹر عقیل اور خالد مکسی کو بھی وفاقی کابینہ میں شامل کیا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے وزیر مملکت برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی شزا فاطمہ کو بھی ترقی دے کر اب وفاقی وزیر بنایا جا رہا ہے، اور خبروں کے مطابق حنیف عباسی کو ریلوے، طارق فضل چودھری کو صحت، طلال چودھری کو وزیر مملکت برائے امور داخلہ، بیرسٹر عقیل کو وزیر مملکت برائے قانون اور مصطفیٰ کمال کو وفاقی وزیر سائنس و ٹیکنالوجی بنانے کی اطلاعات ہیں۔ اور اگر منظوری مل گئی تو یہ سارے کام چلیں گے۔ اب منظوری کہاں سے آئے گی، اس حوالے سے مجھے نہیں لگتا کہ آپ کو کچھ تفصیلات بتانے کی ضرورت ہے۔ خیر، جس طریقے سے یہاں پر منظوری کا چکر ہے، اسی طریقے سے عمران خان کے لیے جو سپورٹ ہے اس کے لیے بھی منظوری درکار ہے، اور امریکی رکن کانگریس ہیں جو ولسن اور آگسٹ پلگر، ان کی طرف سے مشترکہ خط تحریر کیا گیا ہے، اور اس خط میں سیکرٹری آف اسٹیٹ مارک روبیو کو خط لکھ کر زور دیا گیا ہے کہ وہ سابق وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان کی رہائی کو یقینی بنانے کے لیے پاکستان کے ساتھ بات چیت کریں۔ یہ خط جس کو سوشل میڈیا پر جاری بھی کیا گیا ہے، اس میں اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ جناب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے وہ عمران خان کی رہائی کے لیے کردار ادا کرنا چاہیے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے سابق دور اقتدار میں وہ عمران خان کو اپنا دوست بھی ڈکلیئر کر چکے ہیں، اور موجودہ سیکرٹری آف اسٹیٹ یعنی وزیر خارجہ مارک روبیو کے ساتھ بھی عمران خان کے درینہ تعلقات رہے ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا اس خط میں کہ پاکستان میں جمہوریت بحال اور عمران خان کو رہا کرایا جائے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات اس وقت مضبوط ہوتے ہیں جب ان کی بنیاد آزادی پر ہو۔ خط میں یہ بھی تحریر کیا گیا ہے کہ پاکستان میں عمران خان کو پسند کیا جاتا ہے، اور ان کی رہائی سے امریکہ اور پاکستان کے تعلقات میں ایک نئے دور کا آغاز ہوگا۔ پی ٹی آئی کے بانی کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ جناب امریکہ جمہوریت، انسانی حقوق، قانون کی حکمرانی اور پاکستان کے عوام کے لیے آزادی اظہار رائے، آزادی اجتماع اور آزادی صحافت کی بنیادی ضمانتوں کے احترام کے لیے پاکستان سے مل کر کام کرنے کے لیے ضروری ہے کہ امریکہ پاکستان کو جو انٹرنیشنل قوانین اور چارٹرز ہیں ان پر عمل درآمد کا پابند کرے۔ اب یہ صورتحال جس سے میں نے آپ سے گفتگو کے آغاز میں بھی ذکر کیا تھا، اہمیت کی حامل اس وجہ سے ہے کہ اس وقت ریاست پاکستان کو معاشی ترقی سے ہمکنار کرنا چاہتی ہے، اور کسی طور پر ریاست پاکستان اس بات کو گوارا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ پاکستان کو ایک مرتبہ پھر کلاڑی اور اناڑی کے سپرد کر کے یہ جو معاشی ترقی کا سفر اس وقت سٹارٹ ہوا ہے اس کے سامنے بریک لگا دی جائے۔ اور امریکہ کو میری اطلاع کے مطابق مختلف چینلز کے ذریعے گورنمنٹ آف پاکستان اور ریاست پاکستان کی طرف سے یہ بات باور کرائی گئی ہے کہ عمران خان عدالتوں سے اس وقت سزا یافتہ ہے، اور اس کی سزاؤں کو ڈیو پروسیس آف لا کو کمپلیٹ کرنے کے بعد ہی ختم کیا جا سکتا ہے۔ ریاست پاکستان اس وقت اپنے طور پر عمران خان کو کسی طور پر ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور نہ ہی یہ ان کے بس میں ہے۔ لہٰذا اگر عمران خان کو ریلیف چاہیے تو پھر اس کو کورٹ آف لا سے اپنے آپ کو کلیئر کرانا پڑے گا، کیونکہ کلیئر کرائے بغیر عمران خان صاحب سیاست میں اب دوبارہ واپس نہیں آ سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ مجھے ایسے لگتا ہے کہ ریاست پاکستان نے اس بات کا مکمل طور پر ارادہ کر لیا ہے کہ اگر امریکہ کی طرف سے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی عمران خان کی رہائی کے لیے کسی طرح کا کوئی دباؤ آئے گا، کسی طرح کا کوئی مشورہ نما حکم دیا جائے گا، تو اس کو جوتے کی نوک پر رکھا جائے گا، اس کو کسی طرح سے قبول نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اس تناظر کے اندر پاکستان نے جو ریجنل قوتیں ہیں ان کے ساتھ مل کر آگے بڑھنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ لہٰذا یہ جو میک اور بریک والی بات بار بار کی جا رہی ہے، یہ مجھے نہیں لگتا یہ میک اور بریک
पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के अंदर किसी तरह का कोई जो है वो असर अंदाजी इसके ऊपर कर सकेगी। हालात और वाक़यात दोनों वाज़ेह हैं कि पाकिस्तान किसी भी सूरत अपनी पोजीशन से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं। और ये बात भी ज़्यादा काबिल ज़िक्र है कि इस वक्त अमेरिका के अंदर पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर के खिलाफ एक करारदाद को भी मूव करने की कोशिश हो रही है, और इसके लिए तहरीके इंसाफ का जो लॉबिंग कंपनीज हैं वो भी जनाब अपना भरपूर असर रसूख इस्तेमाल कर रही हैं कि इस करारदाद के लिए मतलूबा वोट्स को हासिल कर लिया जाए। और इसके लिए जो अमेरिका में पीआर कंपनीज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने हायर की हैं उनके ऊपर लाखों डॉलर्स पानी की तरह बहाए जा रहे हैं, और जब पैसा अंधाधुंध लगाया जाएगा तो फिर उससे कुछ ना कुछ नताइज भी हासिल करने की कोशिश की जाएगी। और मुझे नहीं लगता कि नताइज हासिल करने की ये कोशिश पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए जो यहाँ पर परेशानियाँ हैं उनको कम करेगी, बल्कि उसके अंदर मज़ीद इजाफा करेगी अगर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ समझे तो। अपने राय को ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।